बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कुक विद एचआरसी। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे, बहुत खुश होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही मज़े की विंटर स्पेशल सबका फेवरेट गाजर का हलवा। और आज मैं आपके साथ गजरेला यानी कि गाजर के हलवे की कैसी ऐसी रेसिपी शेयर करूँगी जो हम लोग अक्सर बड़ी बड़ी बेकरी से लेके आते हैं, यानी फ्रेस्को वगैरह से। तो हम चाहते हैं कि इसका फ्लेवर वैसा ही हो। तो इंशाल्लाह आप मेरी रेसिपी को जिस तरह मैं बना रही हूँ आप इस तरह फॉलो करें और इंशाल्लाह बनाएं, तो इंशाल्लाह आपको फ्रेस्को से भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट मिलेगा। चलें स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। सबसे पहले मैंने 2.5 से 3 किलो गाजरें ले ली हैं। इनके मैं छिलके हैं जो ये रिमूव कर लूँगी। अच्छे तरीके से इनको मैं पील कर लूँगी। ये ऐसे आपने पिलर की मदद से इन सब के जो छिलके हैं रिमूव कर लेने हैं आपने, और फिर इनको आपने अच्छे तरीके से वॉश करना है। वॉश करके फिर इनको कद्दूकश करना है। अगर आप इनको कद्दूकश नहीं करना चाहते तो आप इसको इजीली इसके 3 से 4 पीसेस करके प्रेशर कुकर में रख के आप उस तरह भी गला के आप गजरेला बना सकते हैं। बहुत मेथड होते हैं गजरेला बनाने के, लेकिन इसको मैं आज अपने स्टाइल से तैयार करूँगी। ये देखें, मैंने सारे इसके छिलके रिमूव कर दिए हैं। अब इनको मैं अच्छे तरीके से सब गाजरों को कद्दूकश कर लूँगी। कोई सा भी आप ग्रेटर ले लें, उससे आप इन सबको कद्दूकश कर लें। मुझे बेसिकली ना कद्दूकश हुआ गजरेला ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अक्सर मैंने देखा है कि लोग ना इसके 2-3 पीसेस करके तो उसको प्रेशर कुकर में डाल के तो वो गला के तो उसका गजरेला बना लेते हैं, लेकिन उसकी लुक इतनी अच्छी नहीं आती। तो आप इस तरह कद्दूकश करके बनाएं तो बहुत अच्छी लुक लगती है और बहुत यमी लगता है। तो ये देखें, गाजरें मैंने कद्दूकश कर ली थी। अब इनको एक कढ़ाई में डाल के मैंने 5-1 मिनट के लिए कवर करके रख दूँगी ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। फिर इसके अंदर हम मिल्क ऐड करेंगे। ये देखें, 5 मिनट के लिए कवर करके मैंने गाजरों को रख दिया था। ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम इसके अंदर दूध ऐड कर देंगे। 1.5 लीटर मैंने रॉ मिल्क लिया है। कोई सा भी आप दूध ले सकते हैं, पैकेट का ले सकते हैं, खुला ले सकते हैं, जो आपकी मर्ज़ी। बस दूध के अंदर आपने इसको बॉईल करना है, पानी बिल्कुल नहीं डालना। बस दूध जितना हो उसमें ये उतना अच्छा फ्लेवर देगा और उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो बस आपने इसको दूध के अंदर ही बॉईल करना है गाजरों को। ये मैंने दूध सारा इसके अंदर ऐड कर दिया है। आप ज़्यादा करना चाहें तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन 2.5 से 3 किलो मेरी गाजरें थी तो मैंने 1.5 लीटर दूध का ही इस्तेमाल किया है। कवर करके रख देंगे इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे जब तक इसके अंदर बॉयल आ जाए। ये देखें, इसके अंदर बॉयल आ गया है। ये मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल आपने मीडियम फ्लेम पे आपने इसको कुक करना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं करना। हाई फ्लेम से ये होगा कि आपका ये जो दूध हमने इसके अंदर ऐड किया है ये बिल्कुल ड्राई हो जाएगा और गाजरें हमारी अच्छे से सॉफ्ट नहीं होंगी। तो आपने मीडियम टू लो फ्लेम पे ही आपने इसको पकाना है। तो ये देखें, मैंने फ्लेम इसकी बिल्कुल लो रखी हुई है और हल्का हल्का मैं इसमें चम्मच हिलाती जा रही हूँ ताकि ये नीचे लगे कभी नहीं और आपस में ये मिक्स हो जाए अच्छे तरीके से। ये देखें, दूध हमारा आहिस्ता आहिस्ता ड्राई हो रहा है, बहुत अच्छा कलर आ रहा है। ये देखें, क्या था, बस वो ऑलमोस्ट खुश्क होने वाला है, थोड़ा सा इसके अंदर रह गया है। इसको भी हम ड्राई कर लेंगे। आपने इन गाजरों को दूध के अंदर ही खुश्क करना है, पकाना है। ये देखें, बस थोड़ा थोड़ा सा दूध इसके अंदर है। अब इस स्टेज पे इसके अंदर हम ऐड कर देंगे शुगर, चीनी। एक कप मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ चीनी। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे तरीके से। अब हम इसकी अच्छी सी बनाई करेंगे चीनी डाल के, क्योंकि चीनी भी अपना पानी छोड़ेगी और इसके अंदर भी थोड़ा सा दूध है। तो अब इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, कुक करेंगे। 5 से 10 मिनट के लिए इसको दोबारा हमने कुक करना है
تھوڑی سی چینی مجھے کم لگی تھی تو میں نے ہاف کپ اور ایڈ کر دی اس کے اندر۔ آپ اپنے حساب سے چیک کر لیجئے گا کہ آپ کو کتنی چینی چاہیے۔ کچھ لوگ کم بھی کھاتے ہیں اور کچھ لوگوں کو زیادہ میٹھا پسند ہوتا ہے۔ مجھے تھوڑا کم لگ رہا تھا تو میں نے ہاف کپ اور ایڈ کیا ہے۔ اب یہ دیسی گھی میں تھوڑا سا ڈال دوں گی اس کے اندر۔ یہ میں نے خود بنایا ہے۔ آئل ایڈ کر دوں گی 1 کپ، مکس کر لیں گے۔ میرے پاس تھوڑی سی ملائی بچی ہوئی تھی، اس کو میں نے میلٹ کر کے تو تھوڑا سا اس کے اندر سے دیسی گھی نکال لیا، وہ بھی میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا۔ میں نے کہا دیسی گھی سے اس کا فلیور اور مزے کا ہو جاتا ہے، ٹیسٹ اس کا ڈبل ہو جاتا ہے مزے کا۔ اب اس کی ہم اچھے طریقے سے بھنائی کریں گے۔ بہت مزے کا یہ گاجر کا حلوہ بنا تھا، آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا میری ریسیپی کو۔ مجھے کامنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کی ریسیپی کیسی بنی، اور آپ نے ایک دفعہ میرے میتھڈ سے اس کو فالو کرنا ہے اور ایسے ہی بنانا ہے۔ انشاءاللہ آپ کا دیکھنا گجریلا کتنا اچھا بنے گا۔ تھوڑا سا آئل مجھے کم لگا ہے، میں نے ہاف کپ اور ڈال دیا ہے اس کے اندر۔ سارا ملا کے 2 کپ میں نے آئل ایڈ کیا ہے۔ تھوڑا سا ڈرائی فروٹ ڈال دیں گے، اس میں پستہ، بادام اور کاجو میں نے لیے ہیں، ان کو میں نے چاپ کر لیا اور اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے۔ تھوڑا سا میں نے بچا لیا تھا جو اس کی گارنش کریں گے۔ پھر اس کی مکس کریں گے، اس کو کوک کریں گے اچھے طریقے سے۔ بس آپ نے بھنائی بہت اچھے سے کرنی ہے اس کی، کہ اس کے اندر بالکل جب آئل سیپریٹ ہو جائے تو پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ اس پوزیشن پہ گجریلا آپ کا ڈن ہے۔ جب تک آئل سیپریٹ نہیں ہوتا آپ نے اس کی بھنائی کرنی ہے۔ اب یہ کھویا ڈال دیں گے، 2 کپ میں نے کھویا لیا ہے وہ ڈالیں گے۔ ابھی 1 کپ میں نے ایڈ کیا ہے، مکس کر لیں گے۔ آپ کوشش کیا کریں کہ آپ اپنی فیملی کو گھر میں بنا کے دیا کریں ایسی مزیدار سی ریسیپیز، کیونکہ باہر کی نسبت گھر پہ ذرا ان کی کاسٹ کم پڑ جاتی ہے، تو اور بہت اچھی یہ ریسیپی بن کے تیار ہوتی ہے۔ بجٹ فرینڈلی ہر چیز ریڈی ہو جاتی ہے، تو انشاءاللہ آپ میری ریسیپی کو ضرور فالو کیجئے گا، بنائیے گا اور مجھے کامنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کی ریسیپی کیسی بنی ہے۔ اور یہ تھوڑا سا کھویا دوبارہ میں نے ایڈ کر دیا ہے، ابھی بھی مجھے کم لگا ہے۔ 1 کپ میں نے ایڈ کیا تھا، پھر 1 کپ میں نے اور ڈال دیا ہے، مکس کر لیں گے۔ تو یہ دیکھیں بس میں نے مکس کر لیا، اور یہ ہے ہماری گجریلے یعنی گاجر کے حلوے کی فائنل لک۔ بہت مزے کا بنا ہے، میری فیملی میں سبھی کو بہت اچھا لگا تھا۔ آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا اس کو، مجھے بتائیے گا کامنٹس میں کہ آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی، اور جو میرے چینل پہ نیو ہے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نیو ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔